बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, ये चिल्ला गाह एक कोफा की तरह है और ये देखें, ये पहाड़ है, पहाड़ के अंदर एक गार सा है और ये चिल्ला गाह। कहते हैं कि यहाँ हज़रत सुल्तान बाहू सुल्तानुल आरिफीन हक बाहू सरकार ने यहाँ पर चिल्ला काटा था। हज़रत सखी हू बाहू सरकार अल मारूफ मोरा वाली सरकार। और इस जगह पे सबसे पहले बाबा फरीद गंज शक्कर आपने इस जगह हाज़िरी दी, उसके बाद शोबाद कलंदर ने हाज़िरी दी, उसके बाद सुल्तानुल आरिफीन सुल्तान बाहू आपने यहाँ 40 दिन की इबादत रियादत चिल्ला कशी की है। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। 566 हिजरी बगदाद शरीफ से ये चले। हुज़ूर गौसुल वाला शेख अब्दुल कादिर जिलानी, उनकी तीसरी पुश्त में आपके पोते हैं, सैयदना अब्दुल रज़्ज़ाक़ के शहज़ादे। वहाँ पर भी एक मज़ार है और मैं उस मज़ार पर लेके जाऊँगा। कहा यह जाता है कि इनके मुर्शद का मज़ार है और वो चेयर लिफ्ट चल रही है। अगर आप देखें, ज़रा क्लोज़ कीजिएगा, अगर चेयर लिफ्ट को अगर आप दिखा सकें। ये देखें यहाँ कितनी खूबसूरत चेयर लिफ्ट चल रही है। दोस्तों, यहाँ दरबार शरीफ के ऊपर आलू वाले पकौड़े बेसन लगा के तले जा रहे हैं और मौसम बड़ा अच्छा है। अभी बारिश होके हटी है, ऊपर बादल हैं और ये पकौड़ों की खुशबू जो है ये माशाल्लाह। आपका एक फ़िक्रा मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आसानियाँ बांटने वाला, खैर बांटने वाला। हैंडीक्राफ्ट्स पुरकैफ और हसीन नज़ारों से माला माल मोरों की वादी कलर कहार लाहौर से 244 किलोमीटर के फासले पर वाक़े है। साल्ट रेंज का ये पहाड़ी सिलसिला जहाँ दूसरे हवालों से बहुत अहमियत रखता है, वहाँ इसकी पहचान वो मज़ारात भी हैं जो मुसलमानों की रूहानी तस्कीन का बाइस हैं। इन मज़ारात में से एक मज़ार हज़रत हू बाहू सरकार अल मारूफ मोरा वाली सरकार का है। इस मज़ार में 2 कब्रें हैं जो 2 सगे भाइयों की हैं, जिनमें से एक का नाम मोहम्मद इसहाक अल मारूफ नूर आलम और दूसरे भाई का नाम मोहम्मद याकूब अल मारूफ फैज़ आलम है। अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ों कारी, मेरे अजीज़ों, मैं इफ्तिखार रफ़ी प्यारे पाकिस्तान के सिटी ऑफ पीकॉक कलर कहार से। और मेरे पीछे आप देख रहे हैं कलर कहार की पहाड़ियाँ और आज मैं आपको लेकर आया हूँ यहाँ पर दरबार सखी हू बहू। इनको मोरा वाली सरकार भी कहा जाता है। देखें, मोरा वाली सरकार लिखा हुआ है और ये मुक़द्दस औराक के लिए यहाँ पर कनस्तर लगाए गए हैं ताकि उन औराक की बेहुरमती ना हो। हज़रत सखी हू बहू सरकार अल मारूफ मोरा वाली सरकार, वो सामने दरबार है और मैं आपको यहाँ पर लेके चलता हूँ और बताता हूँ इन अल्लाह वालों की शान क्या थी। हमारे यहाँ एक रिवायत है कि हर मज़ार के बाहर एक बाज़ार ज़रूर होता है जहाँ उस इलाके की बनी हुई मसनूआत फ़रोख्त की जाती हैं। क्योंकि मज़ारात पर ज़ायरीन की मुसलसल आमद जामद रहती है, फिर साल में एक बार उर्स भी होता है, तो दुकानदारों को आसानी के साथ गाहक मैसर आ जाते हैं। मैं जब भी किसी मज़ार पर जाता हूँ तो मेरे दिल में ख़्याल आता है कि ये अल्लाह के वली की बरकत ही तो है कि इंतकाल के बाद भी इंसानों की रोटी रोज़ी का बंदोबस्त कर जाते हैं। ये भी एक आसानी ही तो है जो लोगों को रोज़गार मिलता रहता है। और यहाँ भी देखिए, कलर कार की पहाड़ियों में जंगल में मंगल बना हुआ है। ये बाज़ार काफ़ी बड़ा है। हर तरह की रोज़मर्रा इस्तेमाल की चीज़ों, खाने पीने का सामान और फलों के अलावा हैंडी क्राफ्ट की दर्जन भर से ज़्यादा दुकानें हैं यहाँ पर। मौसम नहायत खुशगवार है, इसलिए कि कुछ देर पहले बारिश हुई है। धूप निकली है मगर उसमें शिद्दत और हिद्दत नहीं है, शायद तेज़ हवा की वजह से। फैंस के साथ मोहब्बत से पेश आना, सेल्फ़ी बनवाना मेरी आदत नहीं बल्कि फ़र्ज़ है। मुझे इनकी इज़्ज़त नफ्स का ख्याल करना है क्योंकि इनकी मोहब्बत की वजह से मैं हूँ। ये ना सराहें तो इफ्तिखार इफ़ी कख नालो होला। बड़ा यार, लव यू। दोस्तों, यहाँ पर हैंडी क्राफ्ट्स हैं और मुझे बड़ा अच्छा लगता है। ये वो मेहनत कश होते हैं जो हाथ से चीज़ों को बनाते हैं। ये देखें, ये मिट्टी की कढ़ाई है, ये चट्टू पट्टा और ये इसको झावा कहते हैं जी, चावा। पैर और एड़ियाँ काली हो जाती हैं तो फिर साबुन लगा के इसको रगड़ा जाता है। ये पंजाब का एक
ਪੁਰਾਣਾ ਤਰੀਕਾ ਮਿੱਟੀ ਦਾ प्याला, क्या बात है। सबर ਦਾ प्याला भी हो ही होता है। और ये देखें मिट्टी के गिलास बड़े खूबसूरत रुका है। मिट्टी की हांडियाँ हैं जो अब अवेलेबल नहीं है हम शहरदारों को। और ये छोटे छोटे खिलौने, जब मैं छोटा होता था तो ये ख़रीद तो नहीं सकता था, लेकिन मैं देखता था तो मुझे बड़ा अच्छा लगता था। और ये दिए हैं मज़ार पे, जो ज़ायरीन आते हैं वो इन दियों को लेकर जाते हैं, उनमें तेल डाल के इसको जलाते हैं, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। हैंडी क्राफ्ट जब भी आप यहाँ आएँ तो इनकी दुकान से ज़रूर ख़रीदिएगा। ये आप ही के लिए बैठे हुए हैं और बड़ी मेहनत से ये सारी चीज़ें बनाते हैं। दोस्तों ये देखें कि ये मोर के पंख हैं, पर हैं, और यहाँ पर मोर बहुत ज़्यादा होते हैं। हैंडी क्राफ्ट की दुकान है। ये मैं इसलिए आपको दिखा रहा हूँ कि आज भी हमारे पंजाब में, पाकिस्तान में हाथ से चीज़ें बनती हैं। देखें ये छोटा सा पर्स है, ये देखें ये पर्स है, ये देखें छोटी छोटी बच्चियों के लिए बड़ा खूबसूरत है। और ये सारी चीज़ें हाथ से बनाई गई हैं, लकड़ी का ये सारा सामान हैंडी क्राफ्ट। और मैं बड़ा हैरान होता हूँ कितनी मेहनत के साथ ये हाथ से बनाते होंगे। ये देखिए दोस्तों, ये देखें ये कितना खूबसूरत काम है, कितनी बारीकी से किया गया है। और ये किसी मशीन का काम नहीं है, ये इंसानी हाथ से ये चीज़ें बनाई गई हैं। और मैं बड़ा हैरान हूँ कि मेरा मुल्क इसके मेहनत कश, इसके हुनरमंद कितने जफाकश हैं। और दोस्तों ये देखें ये नमक से बनाई हुई सारी चीज़ें हैं। और ये पत्थर से बनाया गया है, ये सारा नमक है। और क्योंकि साल्ट रेंज में मैं मौजूद हूँ, यहाँ पर बड़ा आला दर्जे का नमक है जिससे सारी चीज़ें बनाई जाती हैं। आप जब भी मोरावाली सरकार कलर कहार आएँ तो यहाँ से शॉपिंग ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों यहाँ दरबार शरीफ के ऊपर आलू वाले पकौड़े बेसन लगा के तले जा रहे हैं। और मौसम बड़ा अच्छा है, अभी बारिश होके हटी है, ऊपर बादल हैं। और ये पकौड़ों की खुशबू जो है ये मुंह में पानी आ रहा है। और मैंने आपको हैंडी क्राफ्ट्स भी दिखाई। और ये रास्ता जाता है दरबार शरीफ की तरफ। आए मैं आपको लेके चलता हूँ। दोस्तों यहाँ मेरी मुलाकात मेरे एक फ़ैन से हो गई। माशाल्लाह आपका एक फ़िक्रा मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आसानियाँ बांटने वाला, खैर बांटने वाला। इस चीज़ की कमी है तो अल्लाह आपको मज़ीद कामयाब करे। बहुत शुक्रिया दोस्तों, जब ऐसे दोस्त मिलते हैं और कमेंट्स करते हैं तो और खुशी और खुशू के साथ काम करने को दिल करता है। बहुत शुक्रिया भाई, थैंक यू जी। या और लंगर समाज खवाइए। मैं क्या अच्छा माशाल्लाह, मैं हूँ नहीं आना वा। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आपको? पैसे को फैन बहुत शुक्रिया। कैसे हैं आप? थोड़ी सी बस ये लंगर है जी। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। कमाली साहब मज़ारात पर लंगर की रिवायत बड़ी लजपाल रिवायत है। मुझ जैसे तो अकीदत में लंगर खाते हैं, मगर बहुत ज़्यादा ऐसे सफ़ेद पोश मज़दूर, मजबूर और मुफलिस लोगों की इज़्ज़त नफ्स मजरूब ही नहीं होती और पेट भी भर जाता है जो इज़्ज़त के साथ जीना चाहते हैं। वैसे भी आज के महंगे तरीन दौर में बग़ैर मांगे और बग़ैर एहसान जतलाए खाना मिल जाना बहुत बड़ी आसानी है। और ये आसानी हमारे यहाँ हर मज़ार पर मिल जाती है। कितनी खूबसूरत और लजपाल रिवायत है। दोस्तों यहाँ मेरे साथ मौजूद हैं कारी मोहम्मद अशरफ नईमी साहब, इमाम मस्जिद हैं महकमा औकाफ़ की तरफ से। आइन से बात करते हैं। सर मैं ये चाहता हूँ, मुझे आप मेरे देखने वालों को बताएं, जिस दरबार पे मैं मौजूद हूँ ये कौन है और इनकी करामात क्या थी, इनके मुजाहिदे क्या थे, ये अल्लाह के बंदों से किस तरह से मोहब्बत करते थे। ये मोहतरम 566 हिजरी बगदाद शरीफ से ये चले। हुज़ूर गौसल वाला शेख अब्दुल कादिर जिलानी, उनकी तीसरी पुश्त में आपके पोते हैं सैयदना अब्दुल रज़्ज़ाक़ के शहज़ादे सैयदना मोहम्मद इसहाक़ और सैयदना मोहम्मद याकूब। ये दोनों भाई यहाँ इस चकवाल के इलाके में कटास राज गिरदुलवा हिंदुओं का गढ़ था और इस इलाके में तबलीगी और इस्लाही पोजीशन में यहाँ आए हैं। और इत्तफ़ाक़ के साथ जब ये आए तो हिंदुओं के साथ टकराव हुआ। इस मौके पे 864 या 65 साल हो चुके हैं इस मकाम पे ये शहीद हुए हैं। जवानी के आलम में ये एक भाई की उम्र 17-18 साल और दूसरे की 20 या 21 साल है। जवानी के आलम में शहीद हुए हैं। और इस जगह पे सबसे पहले बाबा फरीद गंज शक्कर आपने इस जगह हाज़िरी दी, उसके बाद शोबाद कलंदर ने हाज़िरी दी,
اس کے بعد سلطان العارفین سلطانہ باہو آپ نے یہاں 40 دن کی عبادت ریاضت چلا کشی کی ہے. اپنے اپنے ادوار کے اندر پیر مہر علی شاہ، خواجہ شمس العارفین سیالوی، اور اس وقت موجودہ دور کے اندر بھی محدث اعظم کے بیٹے فضل رسول حضرت صاحب اور مولانا الیاس قادری صاحب کے بیٹے بلال صاحب اکثر سال کے اندر 1-2 مرتبہ ضرور حاضری دیتی ہیں. اور تقریباً 6 ماہ پہلے بغداد شریف کے موجودہ سجادہ نشین جو ہیں ان کی بھی یہاں حاضری ہوئی. کلجر شریف سے سجادہ نشین جو ہیں ان کی بھی اس دربار کے اوپر حاضری ہوئی. تو پاکستان کے مختلف جہاں جہاں مزارات ہیں ان کے سجادہ نشین جو ہیں اکثر ان کی یہاں حاضری ہوتی ہے. اور علامہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب آج سے 9-10 سال پہلے بھی اس دربار کے اوپر 10 محرم آپ نے حاضری بھی دی اور آپ نے یہاں خطاب بھی کیا. اچھا، ان دونوں بھائیوں کو، بزرگ ہستیوں کو شہید اس لیے کیا گیا چونکہ یہ اس جگہ پر سالٹ رینج اور اس کے گرد و نواح میں اسلام کی تبلیغ کر رہے تھے پہ آئے تھے. کیونکہ کٹرا سراج جو ہے اب بھی انڈیا سے دور دراز سے جتنے بھی ہندو ہیں اپنی عقیدت یا تہوار یا جو ان کے طریقہ کار ہیں وہ کٹرا سراج اب بھی آتے ہیں. تو اس لیے یہ علاقہ جو ہے بھون، یہ چکوال، یہ گرد و نواح جو علاقہ ہے یہ ہندوؤں کا گڑھ تھا. اور آپ اصلاحی اسلام کی تبلیغ جو ہے اس کے بارے میں یہاں آئے تھے لوگوں کو آگاہی کے لیے. ان دو ہستیوں کے بارے میں جو ان کی انسانوں سے محبت تھی، جس طرح داتا سرکار جب لاہور تشریف لائے تو آپ نے وہاں کے انسانوں کی نہ زبان جانتے تھے نہ طور اتوار کو جانتے تھے، لیکن انہوں نے سب سے پہلے ایک چولہا بنایا جس پہ روٹی پکا کرتی تھی اور ایک ٹھنڈا گھڑا پانی کا بھر کے رکھ دیا. تو جو لوگ آتے تھے فری میں کھاتے تھے، پانی پیتے تھے، تو ان کے ساتھ ایک رابطہ ہوا. تو ان دو ہستیوں نے کیا کیا؟ یہ کیونکہ 850 سال قبل یہ پوزیشن ہوئی اس وقت، تو اس مقام پہ یہ جب آئے تھے تو یہ کیونکہ ان کا نظریہ صرف اسلام کی اصلاح، اسلام کی تقویت، اسلام کی مضبوطی کے لیے یہاں ہیں. تو ان کا ٹکراؤ جب ہوا تو اس مقام پہ یہ شہید ہوئے. سواری کم تھی تو لوگ اونٹوں کے اوپر سفر کیا کرتے تھے. تو اس علاقے سے کرسال کے جو لوگ ہیں ان کے اونٹ سامان اوپر لدا ہوا تھا، للہ کی طرف جا رہے تھے. ان کی اونٹنی جو ہے اس پہاڑ کے درمیان میں گری، اس کی ٹانگ جو ہے وہ ٹوٹ گئی. تو اسی پریشانی کے عالم میں تو انہوں نے اونٹ کا سامان دوسرے اونٹ کے اوپر تقسیم کر کے لے کے چلے گئے. جس کی ٹانگ ٹوٹی تھی، رات کو سرکار نے خواب کے اندر بشارت دی کہ اس اونٹنی کو اٹھا لو، اس کا میں نے آپریشن کر دیا ہے اور یہ انشاءاللہ چلے گی. جب اٹھایا انہوں نے دوسرے دن تو اونٹنی اٹھ کے چل پڑی اور انہوں نے نشانی دی کہ جب اس کو ذبح کرو گے تو اس کی ٹانگ جو ہے اس کے اندر راڑ جو ہے وہ ضرور آپ کو نظر آئے گا. تو کچھ عرصے کے بعد جب انہوں نے اس اونٹنی کو ذبح کیا، واقعی اس کی ٹانگ جو ہے اس کے اندر راڑ ڈلا ہوا تھا. یہ ان بزرگوں کی ایک نہیں بے شمار کرامات ہیں، کیونکہ اللہ کے جو ولی ہیں ان کی کرامات جو ہیں دنیا ظاہری کے اوپر کم نظر آتی ہیں، جب وہ پردہ کر جاتے ہیں ان کی یہ کرامات جو ہیں بہت زیادہ نظر آتی ہیں. قاری صاحب مجھے بتائیے گا کہ ان سرکار کو مورا والی سرکار کیوں کہتے ہیں؟ یہ موروں والی اس لیے سرکاریں کو کہتے ہیں کہ یہاں صدیوں سے اس پہاڑ کے اوپر مور جو ہیں دربار کے ہیں، آزاد ہیں. 5-6 کلومیٹر کی رینج کے اندر خیر پور تک، بلکہ 10 کلومیٹر تک، جو جس وقت موٹر وے بنی، جو موٹر وے کے دوسری طرف چلے گئے وہ ادھر ہی چلے ہیں. اور اب بھی جو صدیوں سے یہ مور جو ہیں اس دربار کے اوپر اب بھی نظر آتے ہیں. اور شکر الحمدللہ صبح سورج طلوع ہونے کے بعد بھی آتے ہیں اور شام، کیونکہ عوام جب زیادہ ہوتی ہے اس وقت وہ باغوں کے اندر چلے جاتے ہیں. اب بھی انشاءاللہ اللہ کے کرم ہے کہ مور جو ہیں اس دربار کے ساتھ منسلک ہیں اور آتے بھی ہیں. جناب بہت شکریہ سر، بہت نوازش. دوستوں آئیں، میں آپ کو اب یہ دربار اندر سے بھی دکھاتا ہوں اور ہم اندر چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اندر جو قبر کے تعویذ ہیں وہ کیسے ہیں اور اندر سے جو محکمہ اوقاف نے اس کی تعمیرات کی ہیں وہ کس طرح کی ہیں. دوستو یہاں پر مدفون دونوں جو ہستیاں ہیں یہ دونوں سگے بھائی تھے، حضرت سیدنا محمد اسحاق رحمۃ اللہ علیہ، اور ان کو نور عالم کہا جاتا ہے. اور یہ ساتھ میں قبر جو ہے فیض عالم کی ہے. یہ دونوں بھائی ہندوؤں کے ہاتھوں شہید ہوئے تھے اور ان کا نام ہے سیدنا محمد یعقوب رحمۃ اللہ علیہ. اور ان کے حوالے سے بہت ساری کرامات بیان کی جاتی ہیں، جس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ یہاں پر کوئی قافلہ تھا، وہ گزر رہا تھا اور ان کی اونٹنی کی ٹانگ ٹوٹ گئی اور وہ اونٹنی چھوڑ کر چلے گئے. تو یہاں کے جو متولی تھے ان کے خواب میں یہ بھائی آئے اور انہوں نے ان کو بتایا کہ وہ اونٹنی وہاں سے اٹھا لو، میں نے اس کا آپریشن کر دیا ہے، اور یاد رکھنا جب اس کو تم ذبح کرو گے جب کبھی تو وہ اس کی ٹانگ میں سے راڈ ضرور دیکھ لینا اور وہ راڈ
بعد میں کہا یہ جاتا ہے نکلی بھی تھی۔ مزار کو نہایت خوبصورتی سے تعمیر کیا جا رہا ہے۔ کسان گھی کے مالک حنیف صاحب اس کار خیر میں خاموشی کے ساتھ بہت بڑا حصہ ڈال رہے ہیں۔ اس کے احاطے میں ایک کشادہ مسجد بھی ہے جس کی طرز تعمیر مغلوں کی طرز تعمیر سے ملتی جلتی ہے۔ ابھی یہ انڈر کنسٹرکشن ہے، مگر اس کو دیکھ کر لگتا ہے کہ کئی ہزار نمازی آسانی کے ساتھ یہاں نماز ادا کر سکتے ہیں۔ ابھی یہ مسجد اور مزار کی فنیشنگ میں کافی وقت لگے گا کیونکہ کافی بڑا رقبہ ہے۔ جتنا مجھے بتایا گیا ہے اس کے مطابق اس کے مکمل ہو جانے کے بعد یہ بہت دیدہ زیب آرکیٹیکچر ہوگا۔ کہا جاتا ہے کہ اس مزار پر فجر کے بعد اور مغرب سے پہلے موروں کی بڑی تعداد حاضری دینے آتی ہے، اور اگر کوئی ان کو پکڑ لے تو وہ شخص وقتی طور پر اندھا ہو جاتا ہے جب تک اس مور کو آزاد نہیں کرتا۔ روایت یہ بھی بیان کی جاتی ہے کہ جب اہل مزار بھائیوں کی شہادت ہوئی تھی اس روز ایک نر اور ایک مادہ مور یہاں آ گئے تھے۔ آج تک جتنے مور ان جنگلوں میں پائے جاتے ہیں وہ سب مور اس جوڑے کے بچے ہیں۔ انگریز دور میں کسی گورے نے یہاں سے مور پکڑ کر اپنی جیب میں ڈال لیا۔ اس گورے کی گاڑی سٹارٹ ہونے کے باوجود آگے نہیں جا رہی تھی بلکہ پیچھے یعنی مزار کی طرف ریورس ہو رہی تھی۔ پھر جب اس گورے نے مور کو آزاد کر دیا تو گاڑی آگے کی طرف چلی گئی۔ اس طرح کی بہت ساری روایات یہاں کے لوگ موروں کے حوالے سے اور اہل مزار کے حوالے سے بیان کرتے ہیں۔ اب سچ کیا ہے اللہ جانتا ہے کہ اس میں کتنی حقیقت ہے۔ دوستو یہاں پر محکمہ اوقاف نے یہ مسجد بنوائی ہے اور بڑی خوبصورت مسجد ہے، اور اس کا طرز تعمیر جو ہے بڑی شاہانہ سا ہے۔ اور یہ دیکھیں یہاں کا یہ مقامی روایتی آرٹ ورک ہے جس میں یہاں پر قرآن کی آیات لکھی گئی ہیں اور مختلف قسم کے رنگ استعمال کیے گئے ہیں، اور یہ سارا کا سارا ہاتھ سے بنایا گیا ہے۔ اور یہ اس گنبد کے نیچے جب کھڑے ہو کے آپ بات کرتے ہیں تو آواز بڑی گونجتی ہے، اور بڑی خوبصورت مسجد ہے یہ۔ اور اس مسجد سے جب آپ باہر نکلتے ہیں تو بالکل عین سامنے آپ دیکھیں کہ یہاں پر یہ مزار آپ کو نظر آ جاتا ہے مورا والی سرکار کا۔ اور ابھی تک مور مجھے نظر نہیں آیا، لیکن میں ضرور امید کرتا ہوں اللہ سے کہ مجھے مور نظر آئیں گے۔ تو میں نے آپ کو دکھایا یہ مزار جو کہ کلر کہار میں سٹی آف پیکاک میں موجود ہے، اور اس کا نام ہے مورا والی سرکار۔ اور یہ دو بھائی ہیں جو یہاں پر مدفون ہیں، اور حضرت غوث اعظم پاک کے پوتے ہیں یہ، اور یہاں پر زائرین کی بڑی تعداد موجود ہے۔ موسم بڑا خوبصورت ہے اور اس کے پاس چیئر لفٹ بھی چلتی ہے۔ اور اب میں آپ کو دکھاتا ہوں یہاں پر ان کی چلا گاہ کہاں تھی۔ ماشاءاللہ جی، تھینک یو۔ دوستو میں مورا علی سرکار پہ آپ کو لے کر آیا، بڑی خوبصورت مسجد اور مزار تو میں نے آپ کو دکھایا ہے، میں آپ کو چلا گاہ دکھاتا ہوں، اور وہ چلا گاہ نیچے موجود ہے۔ اور اس چلا گاہ سے پہلے میں آپ کو دکھاؤں، میرے پیچھے آپ دیکھ رہے ہیں کلر کہار کی جھیل ہے وہ سامنے، اور اگر آپ وہ اوپر دیکھیں ذرا کلوز کر کے اگر دکھا سکیں، وہاں پر بھی ایک مزار ہے، اور میں اس مزار پر لے کے جاؤں گا۔ کہا یہ جاتا ہے کہ ان کے مرشد کا مزار ہے، اور وہ چیئر لفٹ چل رہی ہے، اگر آپ دیکھیں ذرا کلوز کیجئے گا، اگر چیئر لفٹ کو اگر آپ دکھا سکیں، یہ دیکھیں یہاں کتنی خوبصورت چیئر لفٹ چل رہی ہے، اور یہ دیکھیں دونوں چیئر لفٹ نے ایک دوسرے کراس کیا، اور بڑا خوبصورت موسم ہے۔ اور آئے میں آپ کو لے کے چلتا ہوں نیچے چلا گاہ کی طرف، کیونکہ پہلے پہاڑی تھی اور دشوار گزار راستہ تھا، اب یہاں پر محکمہ اوقاف نے سیڑھیاں بنوا دی ہیں، تو میں آپ کو دکھاتا ہوں ان کی چلا گاہ۔ اور میرے پیچھے دور وہ دیکھیے، بہت دور آپ کو کلر کہار کی جھیل نظر آ رہی ہے، اور اس جھیل پر بھی میں ویڈیو بنا چکا ہوں، وہ ضرور آپ نے دیکھی ہوگی۔ اور یہ ہے جی مورا والی سرکار کی چلا گاہ، آئیے میرے ساتھ۔ یہ دیکھیے یہ چلا گاہ ہے جی۔ السلام علیکم، کی حال ہے جناب؟ ٹھیک ٹھاک، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ دوستو دیکھیں یہاں پر جو زائرین آتے ہیں وہ یہاں پر دیے جلاتے ہیں، اور یہاں پر گھڑے بھی رکھے گئے ہیں، اور صوفیوں کے مزارات کے اوپر یہ ٹھنڈے پانی کے گھڑے جو ہیں یہ ہمیشہ سے رہتے ہیں کیونکہ خیر بانٹنے والے ہوتے ہیں۔ اور یہ یہاں پر جب آپ آتے ہیں تو اس طرف دیکھیں یہ دروازہ جو چلا گاہ کا، اس کے اوپر لوگوں نے تالے لگا رکھے ہیں، یہ دیکھیں یہ منت کے تالے، یہاں پر چوڑیاں بھی ہیں، یہاں پر مختلف رنگوں کے دھاگے بھی باندھے گئے ہیں، اور جس طرح میں آپ کو عموماً دکھاتا ہوں کہ یہاں پر شاپنگ بیگ باندھے گئے ہیں، اور یہ شاپنگ بیگ وہ لوگ باندھتے ہیں جو نہایت مفلس اور غریب ہوتے ہیں اور ان کے پاس دھاگا خریدنے کے پیسے نہیں ہوتے۔ یہ دیکھیں جی چلا گاہ حضرت باہو
हक बाहू सुल्तान, और हक बाहू सुल्तान सरकार ने यहाँ पर चिल्ला काटा था, और ये बड़ी खूबसूरत जगह, छोटी सी जगह, मैं कोशिश करता हूँ इसमें जाने की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों ये चिल्ला गाह एक कूफा की तरह है, और दोस्तों मैं इस चिल्ला गाह में मौजूद हूँ। देखें ये सारा पत्थर है, पत्थर के अंदर एक कूफा, एक गार सा है, जिसके अंदर हज़रत सुल्तान बाहू सुल्तानुल आरिफीन सरकार ने यहाँ पर चिल्ला काटा और कुछ दिन यहाँ पर क़याम फरमाया था। और यही वो जगह है जहाँ औलिया अल्लाह यहाँ पर पिछले 800 साल से हाज़िरी दे रहे हैं। और ये चिल्ला गाह मैंने आपको दिखाई, और मुझे दीजिए इजाज़त इस मज़ार से कलर कहार के इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हमें आसानियत फरमाए और आसानियाँ तकसीम करने का शर्फ अता फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऐसी बनाओ जी वीडियो जी। ऐ मेरा वीर है, ऐ मेरा वीर है जी। अल्लाह इसको सलामत रखे। थैंक यू। कैसे हैं हजूर? ठीक है सर। हाँ जी बनाओ बनाओ। आपको देख के बड़ी खुशी हुई। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। इधर आओ भाई जान, खिड़की छोड़ दो, इधर आ जाओ मेहरबान जी। क्या और लंगर सुना खवाइए। मैं क्या अच्छा माशाल्लाह, मैं हूँ नहीं आना वा। थैंक यू सर। अच्छा माशाल्लाह। दोस्तों मैं यहाँ कलर कार मोरा वाली सरकार हाजिरी के लिए आया, तो ये और इनसे मुलाकात करके बड़ा अच्छा लगा। और मियाँ वाली को देख के पता नहीं क्यों मेरे जहन में हमेशा आता है, तैनू लैके जाना है मियाँ वाली।